उससे बचना है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसा टर्निंग पॉइंट है पाकिस्तान की तारीख में, जहाँ पर तमाम सियासी जमातें जितनी माजी की थी ये बातें करती रहीं। आपके इल्म में है कि सेनेट के इंतखाबात हुए, वीडियो सामने आई, लोग किस तरीके से पैसों की गड्डियाँ जो हैं वो बैगों में भर रहे थे। यूसुफ रज़ा गिलानी का इलेक्शन आया, उनका साहबजादे की वीडियो आ गई और वो तस्लीम भी कर लेता है कि वीडियो में मैं हूँ। वो इलेक्शन कमीशन में केस अभी तक चल रहा है, वो लालच दे के पैसों का खरीदो फरोख्त कर रहा है। अब भी जो है वो एक अदम एतमाद की कहानी चलाई जा रही है, ज़मीरों के सौदे करके। तो मैं समझता हूँ कि इसका रास्ता हमेशा हमेशा के लिए रुकना चाहिए। जो ज़मीर ख़रीदने वाले हैं और जो ज़मीर बेचने वाले हैं, सबका रास्ता जो है वो हमेशा हमेशा के लिए रुकना चाहिए, ताकि पाकिस्तान की जमहूरियत जो है वो मजबूत हो और एक इसका साफ़ और शफाफ चेहरा जो है वो निखर के आए। कि क्या एक ऐसी चीज़ है कि आए रोज़ जो है वो इल्ज़ामात लग जाते हैं, आए रोज़ ऐसी चीज़ें सामने आ जाती हैं। अब मुझे ये बताएं कि जो लोग रिज़र्व सीट्स पे मुंतखब हुए हैं उनके पास क्या जवाब रह जाता है? उनका ना कोई हल्का है, ना उनकी कोई शिकायत है। वो नोटों की चमक देख के वो भी जो है वो पलटा खा जाते हैं। बुनियादी तौर के ऊपर मैं ये समझता हूँ कि जो खेल आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ, फजलुर रहमान ने लूट मार के पैसे से खेला है, मैं समझता हूँ कि इसका अब रास्ता रोकने का जो है वो वक्त है। और सुप्रीम कोर्ट के सामने अब पाकिस्तान की तारीख का एक इंतहाई अहम मामला है। आर्टिकल 63A की जो है वो तशरीह होना बाकी है। और मैं अभी थोड़ी देर कबल मरियम सफदर जो है वो अपनी नैब, जहाँ पर मेरी लंदन में, क्या मेरी तो पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं है, और कैलबरी फॉन्ट, जाली ट्रस्ट डीड, कतरी खत के मजाक के बाद जो सज़ाएँ हुई हैं, उन अपीलों के ऊपर जवाब नहीं देना। उनके पीछे तो तारीखों के पीछे छुपते रहे हैं। वो केस तो खैर चल रहा है, लेकिन इनको ये मैं बताना चाहता हूँ कि ये डेस्परेशन का किस शक्ल में शिकार हुए हैं। क्या इनको किस बात की जो है वो इनको जल्दी लगी हुई है? पाकिस्तान की मैशियत दुरुस्त सिमत में जा रही है। पाकिस्तान जो है एक्सपोर्ट्स हमारी बढ़ रही हैं। हमने हेल्थ कार्ड का मंसूबा दिया, प्राइम मिनिस्टर जो है वो रिकॉर्डिक जैसे जुर्माने जो है वो माफ़ करवा लेते हैं, कार के जैसे जुर्माने माफ़ हो जाते हैं, IPPs के मायदे रीनिगोशिएट हो जाते हैं। ये नाहलियाँ तो इनकी थी जो हमने आके जो है वो ठीक की हैं। इनके पास तो किसी किस्म का कोई जवाब नहीं है, लेकिन ये चीखें इनकी निकली हुई हैं, ये चीखों पुकार इनकी निकली हुई है। और आज जो न्यूट्रल के सर्टिफिकेट्स बांट रहे हैं, मेरा ये इनसे सवाल है कि जो ये पहले बात करते थे वो बात ये पहले गलत करते थे या आज ये बात गलत कर रहे हैं? और इनको ये भी मैं चैलेंज करना चाहता हूँ कि अब हमने इनको यू टर्न नहीं लेने देना, अब इस बात के ऊपर कायम रहना है आपने। और ये घोड़ा है, ये घोड़े का मैदान है और इंशाल्लाह इसका भी फैसला हो जाना है। वज़ीर आज़म इमरान खान कहीं नहीं जा रहे और वो अगले 5 साल भी इंशाल्लाह वज़ीर आज़म। सर क्या कहेंगे आपके जो कप्तान के खिलाड़ी हैं, क्या कप्तान के हाथों से आउट ऑफ कंट्रोल होते जा रहे हैं, जिसकी ज़रूरत पड़ी हुकूमत को सदाती रहे फैसला के हवाले से? साथ साथ दूसरा ये है कि चीफ जस्टिस साहब ने अभी रिमार्क्स में कहा है कि अदालत चाहती है कि जो सालत का किरदार अदा करे और जमहूरियत चलती रहे। इस नज़र इसके बारे में क्या देखें? जो जमहूरी अमल है, जमहूरी अमल तो इंशाल्लाह जो है वो चलता रहेगा, लेकिन बुनियादी तौर के ऊपर मुझे आप ये बताएं कि ये आइन के बुनियादी आर्टिकल्स हैं जो आपको राइट ऑफ एसोसिएशन भी देते हैं, आपको पार्टी बनाने की इजाज़त भी देते हैं और आपको एहतजाज का भी राइट है, आप अपनी प्रोसेशंस भी कर सकते हैं। तो लिहाजा ये कह देना कि कोई तसादम हो जाएगा, मैं समझता हूँ कि तसादम अगर कोई आज तसादम की इंटेंशन से रहा है तो उसको अगर कानून की खिलाफ वर्जी करेगा तो फिर कानून भी उसको अपने हाथ में लेगा। अब ये नहीं हो सकता कि आप कहें कि आप यहाँ जलसा नहीं कर सकते, आप वहाँ जलसा नहीं कर सकते। मैं समझता हूँ कि इन तमाम आइन के जो बुनियादी आर्टिकल्स हैं इनको भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट देखेगी। और इसके अलावा कप्तान के तमाम खिलाड़ी कप्तान के साथ खड़े हैं और जो लोग मुनहरफ भी हुए हैं हमने उनको भी मौका फराहम किया है। 7 दिन का शोकाज नोटिस इशू हुआ है। अगर कोई उससे क्रॉस करके आगे जाएगा तो वो तहरीक इंसाफ के वोटों पे मुंतखब होकर आया है। और अभी भी जस्टिस मुनीब अख्तर के रिमार्क्स भी जो है वो कोट हो रहे हैं आइन के आर्टिकल 95 के हवाले से। खैर वो उनके रिमार्क्स हैं, उस पर क्या बात होती है वो आगे चल के देखेंगे। लेकिन जो शख्स जिसने मुझे 1.25 लाख वोट दे के फैसलाबाद से यहाँ भेजा है उसने इमरान खान को वोट दिया है। ये मेरा जो एक वोट है ये इमरान खान की अमानत है और अवाम का रद्द अमल इस वजह से आ रहा है कि वो इनको इस पर ख़यानत नहीं करने देंगे।
اچھا مفرق صاحب یہ بتا دیں کہ دیکھیں یقیناً دیکھیں جہاں ہم نے پہلے بھی یہ جمہوری پروسیس ہوتا ہے اور منتخب اراکین کی بات بھی سنی جاتی ہے، ان کے گلے شکوے بھی دور کیے جاتے ہیں، ہم نے پہلے بھی کیے ہیں، اب بھی کریں گے۔ فرق حبیب صاحب یہ بتائیے گا، آپ اپنے جو رہنما ہیں ان کو تو کہتے ہیں ان کو پیسے دیے گئے، کیا آپ کے اتحادی بھی ان کو بھی پیسے دیے گئے ہیں اور وہ فیصلہ کیوں نہیں کر پا رہے؟ دیکھیں اتحادیوں نے تو ابھی کوئی فیصلہ کیا ہی نہیں ہے، فی الحال تو وہ حکومتی اتحاد میں شامل ہیں، کابینہ کا بھی حصہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم اتحادیوں کو پہلے بھی 3.5 سال بڑے اچھے انداز سے ساتھ لے کے چلے ہیں، اور یہ اتحادیوں کو بھی پتہ ہے۔ میں آپ کو صرف یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ ملک کو اس ٹائم جو ہے وہ کنٹینیوٹی کی ضرورت ہے، پالیسیز کی، ملک کی معیشت جو ہے وہ اس چیز کی متحمل ہی نہیں ہو سکتی جس قسم کا پروگرام اس سازشی ٹولے نے بنایا ہے، اور مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ انشاءاللہ ناکام ہو۔ اچھا فاروق صاحب یہ بتا دیں کہ بہت بڑی طاقت تو نہیں نظر آتی، ایک دم سے سر پہلے آپ لوگ اتنے تھے اور ایک دم سے گیم سارا چینج ہو گیا، صورتحال کوئی اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ تو نہیں ہے؟ نہیں دیکھیں یہ کسی کے ہاتھ کا معاملہ نہیں ہے، معاملہ صرف اور صرف یہ ہے کہ جنہوں نے لوٹ مار کی ہوئی ہے وہ جس دن سے عمران خان نے حلف اٹھایا ان کے خلاف سازش کر رہے ہیں، جس دن سے حلف اٹھایا، تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ سازش پہلے کی طرح یہ بھی ناکام ہوگی، اور یہ آر یا پار والے بار بار خوار ہوتے رہیں گے۔ اچھا فاروق صاحب یہ بتا دیں کہ دیکھیں انشاءاللہ منحرف اراکین کو ہم نے موقع فراہم کیا ہے، ان میں سے بہت سارے جو ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطے پہ بھی موجود ہیں، بہت ساروں کو انہوں نے بلیک میل کیا ہے، مختلف لالچ دیے ہیں، ان کو ہم نے واپس آنے کا موقع فراہم کیا، اور آپ دیکھیں گے کہ آئندہ چند دنوں میں بہت سارے اراکین واپس بھی آئیں گے۔ اچھا فاروق صاحب یہ بتا دیں کہ دیکھیں بنیادی طور کے اوپر جس دن ووٹنگ ہونی ہے اس دن 172 اراکین اپوزیشن نے پورے کرنے ہیں، یہ اس سے پہلے جو ہے وہ چائے کی پیالی کا طوفان ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی جان نہیں ہے، یہ سب جو ہے وہ واپس بھی آئیں گے، اور آپ کو نظر آئے گا کہ یہ گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور یہ جو اپوزیشن نے پاناما کی طرح مٹھائیاں کھائی ہوئی ہیں یہ اسی طرح آپ کو روتے دھوتے نظر آئے گا۔ اچھا فاروق صاحب یہ بتا دیں منحرف اراکین میں کچھ ریزرو سیٹس پہ بھی آنے والے بندے ہیں، اور ان کو ہی آپ کہہ رہے ہیں کہ ریزرو سیٹس والے ایسے بندے ہیں جن کو کوئی ووٹ نہیں دے رہا تھا عمران خان نے، ان کو اسمبلی میں لے کر آئے، لیکن انہی منحرف اراکین کو آپ واپس لے کر آنے کے لیے جن پہ آپ نے ضمیر فروشی کے بھی الزامات لگائے، اور آج وہ ضمیر فروش نہیں ہے کیونکہ وہ واپس آپ کو ووٹ دے۔ دیکھیں بنیادی طور کے اوپر اگر کوئی واپس آ جاتا ہے تو وہ ہمارے ٹکٹ کے اوپر منتخب ہوئے ہوئے ہیں، اور اگر واپس نہیں آنا چاہتا تو بھائی ریزائن کریں، آپ ریزائن کریں، آپ جائیں ان حلقوں میں، جا کے پتہ چل جائے گا کہ عوام آپ کا کیا حال کرتی ہے، جائیں نہ فیصل آباد کے گھنٹہ گھر میں 5 منٹ چکر لگا کے دکھائیں، پتہ چلے گا کہ عوام آپ کی کیا حال کرتی ہے۔ سر اپوزیشن جماعتوں سے اگر کچھ ممبران آپ کی صفوں میں آتے ہیں تو ان کو آپ کیا دیکھیں ہماری وفاق میں حکومت، پنجاب میں حکومت، کے پی کے میں حکومت، کشمیر میں، گلگت بلتستان اور بلوچستان میں ہماری اتحادی حکومت، ہم نے حکومتی وسائل کا بے دریغ استعمال نہیں کیا، حکومتی وسائل کا مس یوز ہم نے نہیں کیا، ہم جو ہیں وہ جمہوری روایات کے ساتھ، اعلیٰ اخلاقی روایات کے ساتھ وزیر اعظم کھڑے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب نے ان سب کو ایکسپوز کر دیا ہے، کہاں لاڑکانہ کی سڑکوں پہ گھسیٹنا تھا، کہاں پیٹ پھاڑنا تھا، اور اب جو ہے وہ پیٹ سے پیٹ میں لا کے جو ہے ایک دوسرے کی چوری بچانے کے لیے معاملہ جو ہے وہ یہاں تک پہنچ گیا ہے آپ کے علم میں۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ۔ کہ بنی گالا میں عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی ہے جو کہ نثار صاحب کی، تو کیا وہ پی ٹی آئی میں تو نہیں آ رہے؟ 27 تاریخ کے جلسے میں آئیں گے وہ؟ دیکھیں ایسی خبریں جو ہیں وہ چلتی رہتی ہیں، جب کوئی خبر سامنے آئے گی، بڑی خبر ہوگی تو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ نثار کے ذریعے این آر او حکومت نے مانگا جو کہ نون لیگ نے انکار کر دیا، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ چودھری نثار کے ذریعے این آر او مانگا گیا جو نون لیگ نے، اور دیکھیں نون لیگ تو خود این آر او کے لیے آگے لیٹی ہوئی ہے، ہم سے کیا این آر او مانگنا ہے؟ اچھا سر کوئی آپ وکٹ گرانے جا رہے ہیں؟ کسی سنا ہے کہ آپ لوگ وکٹ گرانے جا رہے ہیں، کون سی وکٹ ہے؟ کوئی جماعت ارکان تو رابطے میں نہیں ہے، ظاہر ہے جن کا کوئی ضمیر ایک بال سے 3 وکٹیں گریں گی۔ تھینک یو سر۔